बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे सिविल लॉ पर। सिविल लॉ यानी मुल्की कानून। सालमन की तारीफ के मुताबिक मुल्की कानून से मुराद रियासत का कानून है जिस पर अदालतें और वकला अमल करते हैं। हॉलैंड के मुताबिक ये मस्बत कानून यानी पॉजिटिव लॉ है जिसे एक आज़ाद सियासी ताकत जो है वो इन्फोर्स करती है, उसको नाफज करती है और उन पर अमल करवाती है। अगर डेफिनेशन के हवाले से देखें तो सालमन के मुताबिक कानून उन असूलों का मजमूआ है जिन्हें रियासत नाफज करती है और अदल इंसाफ रसाई कराने के लिए उन पर अमल करती है। लेकिन असूल कानून का ताल्लुक किसी महसूस कानून से नहीं है। यह कानून की एक तस्वराती शक्ल होती है। असूल कानून में जब हम कानून हद तक इज़्ज़त कहते हैं तो इससे मुराद किसी एक्ट की एक महसूस दफ़ा नहीं होती, बल्कि इससे मुराद कानून हद तक इज़्ज़त के आम असूल हैं जिन पर उस कानून की बुनियाद रखी जाती है। कानून साजी का काम मुकन्ना यानी लेजिस्लेचर करती है और प्रेसिडेंट्स की शक्ल में कवानीन अदालतें बनाती हैं। कानून के फ़वाइद भी हैं और उनके नुकसानात भी हैं। सबसे पहले हम एडवांटेजेस ऑफ लॉ को देखते हैं कि सबसे पहले एडवांटेजेस ऑफ लॉ में दाद रसी का हक है। कानून की मौजूदगी में लोगों को इल्म होता है कि वो क्या दाद रसी यानी क्या रिलीफ हासिल कर सकते हैं। इसी तरह अदालतें भी मुकर्ररा कानून के मुताबिक फ़ैसला करने पर मजबूर होती हैं। एक कार ड्राइवर को ये मालूम होता है कि ट्रैफिक के कवानीन तोड़ने पर उसे क्या सज़ा मिल सकती है। अब बात करते हैं मसावात और गैर जानबदारी का। कानून इस अमर की यकीन दहानी कराता है कि कानून का इतलाक़ हर शहरी पर बिला लिहाज मनसब और मज़हब होगा और किसी शहरी से कोई ख़ास रियायत नहीं की जाएगी। सब कानून की नज़र में बराबर हैं। अब बात आ जाती है यकसानियत की। कानून की मौजूदगी में अदालतों के फ़ैसलों में यकसानियत पैदा हो जाती है। माजी में किए गए फ़ैसलों से भी इस्तिफ़ादा हासिल किया जा सकता है। अब बात करते हैं रिजिड होने की यानी सख्त गियर होना। कानून का एक बड़ा फ़ायदा यह है कि यह सख्त गिर होता है और जज साहबान की ज़ाती पसंद और नापसंद, इंसाफ और फैसले में रुकावट नहीं बनता। सालमन के नज़दीक कानून बिलाशुबा बुराइयों का इलाज है, ताहम ये अपने साथ अपनी बुराइयां लेकर आता है। अब बात करते हैं डिसएडवांटेजेस ऑफ लॉ की। सबसे पहले तो यह है कि इसमें रिजिडिटी है यानी गैर लचकदार है। कानून में एक ड्रॉबैक है यानी एक सुकम है कि वो गैर लचकदार यानी रिजिड होता है और इसमें तब्दीली करना इतना आसान काम नहीं है। कानून गैर लचकदार होने की वजह से बदलते हुए माशरती हालात का साथ नहीं दे सकता। इसी तरह से कंजर्वेशन यानी कदामत पसंदी। कानून कदामत पसंदी यानी कंजर्वेशन का हामिल होता है और बदलते हुए माशरती तकाज़ों को पूरा करने की सलाहियत नहीं रखता। अदालतें मुरवजा कानून के मुताबिक मुकदमात के फैसले करने पर मजबूर होती हैं, हाँ माशरती हालात उसके मुतकाज़ी ना हों। अब फॉर्मलिज्म के हवाले से देखते हैं कि इसका रस्मी होना। कानून इस लिहाज से भी नुकसानदेह है कि वो रिलीफ फराहम करने की बजाय फॉर्मल यानी रस्मी कार्रवाइयों को ज़्यादा अहमियत देता है। इसके बाद इसकी जो डिसएडवांटेजेस हैं वो ये हैं कि इसमें कॉम्प्लेक्सिटी है यानी पेचीदगी है। कवानीन बिल अमूम कॉम्प्लेक्स्ड होते हैं यानी पेचीदा होते हैं। उन्हें समझना और उनकी इंटरप्रिटेशन, उनकी तशरीह करना नहायत मुश्किल काम है और इसके लिए खसूसी महारत और इल्म की ज़रूरत है। अदालतों ने कानून की एक ही दफ़ा की जिस तरह मुख्तलिफ अंदाज से ताबीर व तशरीह की है, उसने कानून को और भी पेचीदा और दुश्वार बना दिया है। इसलिए सालमन ने कहा था कि बहुत ज़्यादा कवानीन और बहुत कम कवानीन दोनों नुकसानदेह और गैर मुफीद हैं। इसलिए मुकन्ना कवानीन को मनसूख करती रहती है और वक्तन फ़वक्तन उनमें अमेंडमेंट्स यानी तब्दीलियाँ करती रहती है। कानून की पेचीदगी पर काबू पाने के लिए अदालतों को डिस्क्रिशनरी पावर्स यानी सवाबदीदी इख्तियारात भी दिए गए हैं। ज़ाब्ता दीवानी 1908 की दफ़ा 151 और ज़ाब्ता फ़ौजदारी 1998 की दफ़ा 561 ए के तहत
دیوانی اور فوجداری عدالتوں کو خاص اختیارات یعنی انہیرنٹ پاورز دیے گئے ہیں۔ جسٹس اکارڈنگ ٹو لاز یعنی قانون کے مطابق انصاف کرنا۔ زمانہ قدیم میں انسان مکمل طور پر غیر مہذب تھا اور اپنے لیے ریلیف خود ہی حاصل کرتا تھا۔ اس وقت قانون کا وجود نہیں تھا اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون رائج تھا۔ صرف طاقتور کو زندہ رہنے کا حق حاصل تھا۔ بعد ازاں لوگوں نے قبائل کی شکل میں رہنا شروع کر دیا۔ قبیلے کا سردار ان کے درمیان ہونے والے تنازعات کا فیصلہ کرتا تھا اور قبیلے کے تمام افراد سردار کے فیصلے کو بسر و چشم قبول کرتے تھے۔ اسی طرح سے معاشرے کی تشکیل کا آغاز ہوا۔ وقت گزرنے کے ساتھ انسان نے علم حاصل کیا اور مہذب ہو گیا اور معاشرے کے لائق اور فاضل لوگوں نے ایسے معاشرے کے لیے قواعد و ضوابط اور قوانین بنائے۔ یہ قوانین کلی طور پر غیر لچکدار تھے اور عدالتوں کو کوئی ثوابدیدی اختیارات حاصل نہیں تھے۔ جب یہ محسوس کیا گیا کہ قانون میں لچکیلے پن کا فقدان نقصان کا باعث ہے تو عدالتوں کو ڈسکریشنری پاورز یعنی ثوابدیدی اختیارات دے دیے گئے۔ اس کے ساتھ ہی نسبت یعنی ایکوٹی کے اصول بھی سامنے آئے۔ بعد ازاں ریاستوں کے حکمران طبقے نے قوانین بنائے اور ان کے مطابق عدل گستری اور انصاف رسائی کا کام شروع ہوا اور لوگ حصول انصاف کے لیے عدالتوں میں جانے لگے اور قبائلی نظام انصاف رسائی ختم ہو گیا۔ اب بات کرتے ہیں امپیریٹو تھیوری آف لا کی۔ آسٹن کے مطابق حکمیہ نظریہ قانون ایک ایسا قانون ہے جسے ایک آزاد ریاست اپنے شہریوں پر نافذ کرتی ہے۔ ہوبز کے مطابق جب انسان نے اکیلا ہونے کی وجہ سے خود کو غیر محفوظ محسوس کیا تو اس نے سوسائٹی میں مل جل کر رہنا شروع کیا اور مقتدر سیاسی شخصیات نے ان پر قانون کا نفاذ کیا اور ریاست نے طاقت کے زور پر ان سے قوانین پر عمل کروایا۔ حکمیہ قوانین جو ہیں ان کے 3 لوازمات ہیں جن میں سب سے پہلے عمل کرنا ضروری قرار دیا گیا ہے۔ اس کے بعد قانون ایک طاقتور سیاسی طاقت جو ہے وہ عوام پر نافذ کرتی ہے۔ اس کے بعد مقتدر سیاسی طاقت قوت کے زور پر قانون پر عمل کرواتی ہے، یعنی صرف قانون نافذ کرنا ہی ضروری نہیں ہے، اس کو انفورس کرنا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ تاہم سالمن نے اس نظریے کی مخالفت کی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ نظریہ قانون کے اخلاقی پہلو کو کوئی اہمیت نہیں دیتا۔ یہ ضروری نہیں کہ ریاست کا نافذ کردہ قانون صحیح اور منصفانہ ہو۔ دوسرا وہ یہ کہتا ہے کہ ہر قانون حکمیہ نہیں ہوتا۔ بعض قوانین انسان کو صرف آزادی اور اختیارات عطا کرتے ہیں، جبکہ آسٹن کے مطابق عوام الناس کے لیے قانون ہونا چاہیے جسے ایک مقتدر سیاسی طاقت نافذ کرے اور اس پر عمل نہ کرنے والوں کو سزا دے۔ یہ سیاسی طاقت حکومت عدالت کے ذریعے قوانین پر عمل کراتی ہے۔ بعض ماہرین قانون نے آسٹن کے نظریے پر بھی تنقید کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ضروری نہیں کہ قانون صرف حکمیہ ہو۔ موجودہ زمانے میں ایسے قوانین بھی منظر عام پر آئے ہیں جو صرف میراث پر مبنی ہیں۔ مثلا قانون کے تحت کوئی شخص کسی بھی دوسرے شخص کی اعتماد کے سلسلے میں اپنی جائیداد اس کے حق میں ہبہ یعنی گفٹ کر سکتا ہے، لیکن قانونی طور پر کسی شخص کو ہبہ کرنے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ اسی طرح ضابطے یعنی کوڈز جو ہیں وہ حکم کا درجہ نہیں رکھتے، جیسے ضابطۂ دیوانی اور ضابطۂ فوجداری ہیں۔ اسی طرح بعض قوانین صرف حقوق کا تعین کرنے کے لیے ہوتے ہیں اور وہ حکمیہ نوعیت کے نہیں ہوتے ہیں۔ یہ تھا آج سول لا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔